हाजरीन जमात अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये हमारी दूसरी नशिस्त है, दूसरी क्लास है। कल की क्लास में हमें क्या बयान करनी है एक बार मुख्तसर तौर पर दोहरा लेंगे। हमें फ़िक़्ह के बारे में बात कर लेते हैं। उसमें पहला चैप्टर है नजासत। नजासत की मानी क्या है? गंदगी, नापाकी। और कौन सी चीज़ें नापाक है वो लगे तो क्या होता है, इसके बारे में हमें बात कर लेते थे। जब एक गंदगी नापाकी चीज़ हमारे जिस्म या कपड़े के ऊपर एक दिरहम के मिकदार या 5 ग्राम से ज़्यादा लग गया तो उससे नमाज क्या होती है? नहीं होती। अगर 1 दिरहम के मिकदार के बराबर है तो नमाज क्या होती है? मकरूह है, तहरीमी है। फिर वो वाजिबुल याद है, दोहरा लेना, यानी वो हराम के नज़दीक। पहले का तो बिल्कुल भी अब नाजायज़ नहीं होती नमाज। दूसरी की क्या करना, हमें बाद में लौटा लेना। अगर उससे कम है, यानी हमारे जिस्म के ऊपर लगी हुई नापाक नजासत गलीज़ा जो है ये 1 दिरहम से भी कम है तो क्या होती है? वो माफ़ है, अगर नमाज पढ़े तो भी हो जाती है। समझे? तो हमें नजासत में 2 किस्में बयान कर ली। एक किस्म क्या है? नजासत गलीज़ा माने सख्त नजासत, यानी बहुत सख्त है, बड़ी नजासत। नेक्स्ट नजासत खफीफा माने छोटी। नजासत गलीज़ा में कौन से चीज़ें आती हैं को हमें कल बात कर ली थी। उसमें क्या बोले हमें? पहले इंसान के बारे में बात कर लेते हैं। इंसान का पेशाब, पाखाना और मजी, मनी, वदी। और औरत के ताल्लुक से है तो हाइज, निफास, इस्तिहाजा। ये चीज़ें क्या है? नजासत गलीज़ा। अगर ये चीज़ें हमारे जिस्म के ऊपर लग गई या कपड़े के ऊपर लग गए तो 1 दिरहम से कम है तो परवाह नहीं, 1 दिरहम से ज़्यादा है तो क्या हो जाती है? हमारी नमाज नहीं होती। अब देखो, पहले पेशाब मालूम आपको, पाखाने के बारे में मालूम। नेक्स्ट चीज़ क्या है? मजी। मर्द हजरात खुसूसी तौर पर सुनो, औरतें सुने नहीं तभी क्या परवाह नहीं, उनका टॉपिक नहीं। मजी जो है ये एक लेसदार यानी चिपकती हुई सफ़ेद पानी की तरह होता है। चिपकती हुई सफ़ेद पानी की तरह होता है। हमें बात कर ली तो इसके बारे में हैंड सैनिटाइज़र होता है, देखो इस तरह होता है, थोड़ा गमिश का, यानी थोड़ा चिपकती हुई सफ़ेद पानी की तरह होता है। ये कब निकलता है तो हमारे शर्मगाह से कोई चीज़ देखते ही या किसी के ऊपर शहवत आ गया तो बाज़ औक़ात हमें मालूम भी चलता नहीं, ये निकला है तो चीज़ भी हमें मालूम भी चलता है। उसे क्या बोलते हैं? हमें मज़ी बोलते। उसे क्या बोलते हैं? मज़ी। यानी अगर हमें सही तौर पर उसके बारे में बोले, उस चिपकती हुई पतली पानी को किसे बोलते हैं? मज़ी बोलते। उस चिपकती हुई पतली पानी को मज़ी कहते हैं। जो शहवत के वक्त, शहवत माने डिज़ायर, शहवत के वक्त लज्जत व जोश के बगैर ना लज्जत हासिल करना हता नहीं उसमें। क्यों? फिजिकली कोई हते नहीं, ना लज्जत हासिल करने का क्या मकसद हता नहीं, बस देखे कुछ ख्याल आता है वगैरह वगैरह, इससे होता है। जोश व लज्जत के बगैर शर्मगाह से निकलता है। समझे? कुछ चिपकती हुई सफ़ेद पानी शर्मगाह से उस वक्त निकलता है कि आप शहवत के साथ जोश व लज्जत के बगैर निकलते हैं। इसमें जोश हती नहीं, लज्जत हती नहीं। बाज़ औक़ात निकले से भी हम लोग मालूम होता नहीं, बाद में कब की देख ली तो मालूम होता है। इससे गुस्ल फ़र्ज नहीं होता, वज़ू जो है टूट जाता है। ये फ़र्क तुम्हें याद रख लेना। मज़ी से गुस्ल फ़र्ज नहीं होता, क्या फ़र्ज हो जाता है? वज़ू टूट जाता है, वज़ू बाद में कर लेना। अगर ये मज़ी हमारे बदन के ऊपर, हमारे कपड़ों के ऊपर 1 दिरहम के मिकदार से ज़्यादा है तो वज़ू ले हजरत बोली सो टूट जाता है। बोली वज़ू कर ले, जाग नमाज पढ़े तो बर होता है, नमाज पढ़े तो मामला खलास होता है। वो क्या करना, हमें धो लेना। इस मसले में बाज़ औक़ात नौजवान हजरात बहुत ज़्यादा शिकार होती। उनको 2 डर होता है। एक असल वो निकले से चीज़ के बारे में नहीं मालूम,
अगर वो निकले से ज्यादा निकला है, कोई मसला बोला है इससे वजू टूट जाने का, कोई ना धोली न सके जाती, बस वजू कर ले चल जाती। लेकिन वो कपड़े पर जो लगाए अगर 1 दिरहम से भी ज्यादा है तो क्या हो, उसकी नमाज नहीं हो, तो वो धो लेना जरूरी है। क्यों? वो चीज जो लगी वो क्या है, वो नापाक चीज है, गंदगी है, वो सख्त नापाक है। समझे? ये समझ में गई ना बात। दूसरी चीज क्या है, मनी। यानी मैं पूरा खुला नहीं बयान करता हूं, मैं तुम नागू इशारतन बयान करता हूं, बस सदा समझ लो तुम। मजी क्या है, सफेद पानी की तरह होता है, ये बगैर किसी एक्टिविटी में इन्वॉल्व होने से निकलता है, बस देखने से या कुछ ख्यालात आने से निकलता है। ये निकलना भी बाज़ औक़ात हमें नहीं मालूम होता। और दूसरी निशानी मजी की ये है, ये निकलने के बावजूद भी जो है लज्जत या ख्वाहिशात ये ख़त्म नहीं होंगे, लज्जत या ख्वाहिशात ख़त्म नहीं होंगे। वो टपकता आता है, ये ख्वाहिशात क्या ख़त्म नहीं होती। लेकिन मनी निकले तो एक बार मनी बाहर का आ गया, उसकी शहवत ख़त्म हो जाती, उसकी शहवत क्या है, ख़त्म हो जाती। तो मनी क्या है, मनी शर्मगाह से लज्जत व जोश के साथ निकलता है। मजी कैसे निकलता है, लज्जत व जोश के बगैर निकलता है। वहां पे लज्जत हती नहीं, जोश हती नहीं, यहाँ पे क्या होती है, मनी में लज्जत व जोश के साथ शर्मगाह से निकलता है। समझे तुमने बात को? लज्जत क्या है, शहवत क्या है, जोश क्या है, ये बाद में तुम्हें डिक्शनरी में चेक कर लो। समझे? मजी में लज्जत हती नहीं, जोश हती नहीं। मनी में क्या होता है, लज्जत, शहवत और जोश तीन भी मौजूद हती। क्यों? यहाँ पे फिजिकली हती। समझे? और ये कैसा आता है, ये गाढ़ा आता है। ये कैसा आता है, गाढ़ा आता। और जिसके जरिए बच्चे पैदा होती हैं वो क्या है, मनी है। मजी से नहीं होते, मनी से क्या होती, बच्चे पैदा होते। ये खारिज होने से, ये अगर शर्मगाह से बाहर आ गया तो तुम्हारे ऊपर गुस्ल फर्ज है। तुम्हारे ऊपर गुस्ल क्या होती है, फर्ज हो जाती है। तुम्हारी वजू भी टूट गई, तुम्हारे ऊपर गुस्ल कर लेना फर्ज है। समझे? एक कब ये मनी निकलता सो इज़्दिवाजी ताल्लुक कायम करते वक्त निकलता। समझे? तीसरी चीज है वदी। तीसरी चीज क्या है, वदी। ये और एक लो, तीसरी चीज क्या है, वदी। मजी से क्या टूट जाता है, वजू। गुस्ल फर्ज नहीं होता, वजू से, मनी से गुस्ल। और तीसरी चीज है वदी। ये पेशाब से पहले या बाद निकलता है, पेशाब से पहले या बाद। ये इतनी, ये भी सफ़ेद में छता है, ये भी थोड़ा बहुत गाढ़ी में होता है, गाढ़ा छता है, और कुछ मिटियाली कलर में भी आ जाता है। यानी इस कलर समझो, यानी ईंट हती देखो, उस तरह की कलर में भी बाज़ औक़ात आ जाता है। इससे भी गुस्ल फ़र्ज नहीं होता, वजू टूट जाता है। ये बाज़ औक़ात कब आता है तो स्ट्रेस ज़्यादा होने पर, कुछ वज़न ज़्यादा ढो लिए, या कुछ बाज़ औक़ात बीमारी है तो थोड़ी जना पेशाब में आता है, वो बोलते हैं देखो पेशाब में आ जाता है वो चीज़ को, तो वो ये। तो वदी से क्या होता है, तुम्हें गुस्ल फ़र्ज नहीं होता, वज़ू टूट जाता है। ये इंसान से ताल्लुक़ रखने वाले, मर्दों से ताल्लुक़ रखने वाले चीज़ा, मज़ी, मनी, वदी। तो आप नेक्स्ट क्या है, ये औरतों के ताल्लुक़ से। ये मर्द हजरात होता ज़्यादा तो सुने नहीं, तभी क्या प्रॉब्लम क्या भी नहीं, अगर कोई शादीशुदा वगैरह है तो उनको काम आता। फर्स्ट क्या है, हाइज। फर्स्ट चीज क्या है, हाइज। हाइज उसे कहते हैं, अगर आप किताब में देख लेना चाहे तो 12वें नंबर पेज में हटा देते। हाइज उसे कहते हैं जो बालिगा औरत के शर्मगाह से, आगे के मकाम से खून जो है आदि तौर पर निकलता है। यानी महीने में एक बार रेगुलरली उसे निकलता है। किससे निकलता है, ये बालिगा औरत, यानी बड़ी औरत, बच्चों को नहीं, बड़ी औरत। और अगर ये बच्चे को जनेस्तब या किसी और बीमारी की वजह से निकले तो उसे हमें हाइज नहीं बोलेंगे। बच्चे को जनेस्तब
یا کسی بیماری کی وجہ سے نکلے تو اسے ہمیں حیض بولتے ہیں. حیض بولے تھے کوسا ماہواری مہینہ مہینہ جو ان کے ایام ہوتی وہ نکلتے سو خون کو کیا بولتے ہیں ہمیں حیض بولتے. اس کا منیمم پیریڈ 3 دن. اس کا منیمم مدت کتنے دن ہے 3 دن. 3 دن یہ منیمم ہوتا ہے. عموماً 7 دن ریگولر کیا ہے 7 دن میکسیمم 10 دن. 10 دن کے بعد بھی اگر مجھے ہے کا تو وہ حیض نہیں ہو سمجھے. مجھے 3 دن کو بھی 2 دن کو بھی کیا آیا نہیں کا تو ٹھہرنے کا نہیں 3 دن تک تو ویٹ کرنا سوچے. منیمم کتنے دن ہوتا ہے 3 دن ہوتا ہے. 4 کو ختم ہو سکتا ہے 5 کو ختم ہو سکتا ہے 6 کو ختم ہو سکتا ہے 7 کو ختم ہو سکتا ہے. یہ کون دیکھ لینا وہ عورت دیکھ لینا. مجھے معمول سے کتنے دن آتا ہے کہتے سے کون دیکھ لینا یہ فیصلہ عورت دیکھ لینا. شریعت کیا بولتی ہے منیمم 3 دن ریگولر کیا ہے کامنلی 7 دن میکسیمم 10 دن. تو ہمیں کسے فکس ہو گئی 7 کو فکس ہو گئے ہے نا. تو اس میں فرق انہوں معلوم کر لینا ہمیں نہیں بول سکتے. اگر وہ عورت جو ہے 6 دن کی والی 6 نارمل ہو تو 7 دن تک رکنا اس کے لیے ضروری کیا بھی نہیں. 6 کو نارمل سی 6 کا تو انہیں 7 میں دن نماز پڑھ سکتی ہے. نہ انہیں 7 کو معمول سی ہے کہ تو 8 میں دن پڑھتی ہے. نہ انہیں 8 کو معمول سی ہے کہ تو 9 میں دن پڑھتی ہے سمجھے. زیادہ سے زیادہ کتنے دن 10 دن. نیکسٹ کیا ہے نفاس. نیکسٹ کیا ہے نفاس. نفاس جب بچہ پیدا ہوتا ہے نفاس کیا ہے جب بچہ پیدا ہوتا ہے اس سے جو خون نکلتا ہے اسے کیا بولتے ہیں ہمیں نفاس. یہ کیا ہے یہ حیض. یہ کیا ہے نفاس. نفاس الگ حیض. یہ کتنے دن ہوتا ہے 30 سے 40 دن. کتنے دن ہوتا ہے 30 سے 40 دن. بچہ پیدا ہونے کے بعد ہمیں وہ کیا ہے جی چہلم نہیں چلا کا کوئی ایک بنا دن دیکھو وہ اصل میں بچے سے تعلق نہیں. وہ کس سے تعلق وہ عورت سے تعلق. پاپ اسے باجی کھٹا کو بچے کے اوپر کانسنٹریشن کرتے. وہ جو رسم جو کرتی ہیں وہ جو پاک کرتی وہ عورت کے لیے ہے کہ 40 دن ہو گیا ہے یہ عورت پاک ہو گئے تو یہ اس کے ساتھ تعلق ہے. یہ بیچ میں بچہ گھس گیا ہے اس میں رسم میں. حالانکہ کیا ہے وہ 40 دن کے بعد پاک ہو گئی تو انہیں اس دن جو ہے غسل کر لیتی ہے اپنے نفاس کو جو ہے دور کر لیتی ہے اپنے ناپاکی دور کر لیتی ہے. وہاں سے نماز شروع کرنا ہو سمجھے. تو یہ چیز اچھی طرح یاد رکھ لو. حیض مہینے کے نفاس بچہ پیدا ہو جب. اور ایک چیز کیا بچی اب استحاضہ. اگر یہ جو مہینے میں آپ کو جو خون آتا ہے اگر یہ 10 دن سے زیادہ ہے اگر یہ 10 دن سے بھی زیادہ آتا ہے تو ہمیں اسے کیا بولیں گے استحاضہ بولیں گے. یہ ایک بیماری ہے. اسے کیا بولتے ہیں ہمیں استحاضہ بولتے ہیں. وہ کیا ہے وہ بیماری ہے. ایک نس جو ہے زیادہ کٹنے کی وجہ سے یا اور دوسری بیکٹیریا وغیرہ آنے کی وجہ سے وہ خون جو ہے اس طرح آتا ہے. استحاضہ عورت استحاضہ کو کیا بولے ہمیں 10 دن سے زیادہ اگر خون آ گئے تو اسے کیا بولتے ہیں ہمیں استحاضہ. اب دیکھو حیض کی عورت کو ناپاک بن جاتی ہے جب ناپاکی کی حالت میں رہتی ہے جب تک یہ ایام نہیں گزرے انہیں نماز پڑھنے کو نہیں روزے رکھنے کو نہیں سمجھے. حیض سے انہیں کون سی حالت میں چل جاتی ہے عورت ناپاکی کی حالت میں چل جاتی ہے. انہیں نماز پڑھنے کی نہیں انہیں قرآن نہیں انہیں روزے نہیں. سیم کنڈیشن نفاس کو نماز نہیں روزے نہیں. نماز معاف ہے روزے قضا ہے. یہ چیز یاد رکھ. حیض میں نماز معاف ہے روزے کیا ہے قضا ہے. نفاس میں نماز معاف ہے روزے کیا ہے قضا کر لینا. یعنی اب رمضان کے مہینے میں ڈیلیوری ہوا تو نماز معاف لیکن روزے کیا کر لینا بعد میں جب طاقت ملی یہ 30 روزے رکھ لینا. سوچ استحاضہ عورت کیا کرنا پھر اس کے تو میکسیمم مدت 10 دن ہو گئے تو کیا کرنا انہیں ہر وقت کی نماز کو الگ وضو بنا لے کر نماز پڑھ لینا اور وہ خون جسم کو لگ نہیں سکا کوئی چیز کوئی کپڑا وغیرہ کو انہیں آڑا رکھ لینا. سمجھے. یہ باقاعدہ احادیث میں ہے
حدیثہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے مذکور ہے یہ بات، اس زمانے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ باتیں بیان کریں۔ آج کے دن ہمیں جو ہے اتنا یہ ہو گئی، کچھ مسائل سیکھنے کی بھی، پوچھنے کی بھی اور سننے کی بھی تیار نہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بہت لمبی حدیث بیان کری اس کے بارے میں، استحاضہ کے بارے میں۔ عورتیں آ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھتے تھے، یا رسول اللہ اتنے دن ہے میں کیا نماز پڑھ لینا نہیں ہو؟ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے کوئی چیز کو جو ہے خون کو آڑا رکھ لو، ہر وقت کا الگ وضو بنا لو، پھر تمہیں نماز پڑھ، ایک وقت کا جو ہے تمہیں ایک وضو سے ایک نماز پڑھ سکتے۔ مردوں کا کیا ہے؟ مزی، منی، ودی۔ عورتوں کا کیا ہے؟ حیض، نفاس، استحاضہ۔ یہ لفظان تمہیں، یہ ٹرمز تمہیں یاد رکھ لینا، یہ ٹرمز یاد ہے تو ہمیں مسئلے یاد ہے۔ مزی، منی، ودی تین، حیض، نفاس، استحاضہ۔ یہ جو ہمیں بیان کری اب تک ہے، یہ خون جہاں کہیں بھی لگے، یہ خون جہاں کہیں بھی لگے، یہ جو منی مزی جہاں کہیں بھی لگے، سیم کنڈیشن کیا دیکھ لینا ہمیں؟ نجاست غلیظہ ہے، یہ 1 درہم کے مقدار سے زیادہ ہے تو نماز نہیں ہوتی، 1 درہم سے کم ہے تو پڑھ سکتی، معاف ہے، لیکن اگر دیکھے تو دھو لینا بہتر۔ نیکسٹ، بہتا ہوا خون۔ نیکسٹ کیا ہے؟ بہتا ہوا خون۔ یہ بھی کیا ہے؟ نجاست غلیظہ۔ کوئی جسم کے اوپر کچھ چوٹ لگا، مار لگا تو اس سے جو ہے خون بہہ گیا، تو وہ کپڑوں کے اوپر یا جسم کے اوپر لگ گیا تو سیم کیا ہے؟ وہ بہتا ہوا خون ناپاک ہے۔ وہ بھی 1 درہم کے مقدار سے زیادہ ہے تو نماز نہیں ہوتی، 1 درہم کے مقدار سے کم ہے تو چلتا ہے، سمجھے؟ نیکسٹ، شراب۔ نیکسٹ کیا ہے؟ شراب۔ شراب اگر بھول چکو یا کسی اور وجہ سے کپڑوں کے اوپر لگ گئے یا بدن کے اوپر لگ گئے، وہ بھی کیا چیز ہے؟ نجس ہے۔ یہ تو کھلم کھلا قرآن میں ہے وہ نجس کا، وہ تو یہ شراب بھی لگ گئے تو سیم کنڈیشن، وہ بھی نجاست غلیظہ میں کہتا ہے، سخت نجاست میں کہتا ہے۔ نیکسٹ، رینگنے والی جانور، رینگنے والی جانور کا خون۔ اب رینگنے والے جانور کا خون کو تو رینگنے والے جانوراں کون سے آتے ہیں بولو؟ چھپکلی، گرگٹ، سانپ، یہ جو بھی زمین کے اوپر رینگتے ہیں، اس کا خون کیا ہے؟ وہ بھی نجاست غلیظہ ہے۔ پورے چیزیں یاد رکھ لو، ابھی ہے انشاءاللہ، سب بولے تو کنفیوز ہو جاتے ہیں تمہیں۔ آج کے دن کو ہمیں یہاں تک جو ہے کلاس کو مکمل کر ڈالیں گے۔ ایک مرتبہ دہرا لو، ہمیں انسان کے تعلقات سے، اس کے جسم سے جو سخت نجاست غلیظہ نکلتا ہے اس کے بارے میں بیان کر لی۔ وہ کیا کیا ہے؟ پیشاب، پاخانہ، اور کیا ہے؟ مزی، منی، ودی۔ عورت کے تعلق سے حیض، نفاس، استحاضہ، سمجھے؟ اس کی مدت کیا ہے، اس کی کیفیت کیا ہے، اس کی کلر کیا ہے، وہ جیسا ہوتا ہے، یہ پورے چیزیں تمہیں آج سیکھ لی۔ اور اسی طرح بہتا ہوا خون، یہ بھی کیا ہے؟ ناپاک ہے، اور شراب ناپاک، اور اسی طرح رینگنے والی جانوروں کا خون، یہ بھی سخت ناپاک۔ کل کے اس میں ہمیں ابھی دیگر جانوراں جو ہے اس کے بارے میں بات کریں۔